अस्सलाम वालेकुम। दिखारे ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। बीस्ट की ब्यूटी तेमीम किस्त नंबर 5। मुतीबा अब खुद को बहुत हल्का फुल्का महसूस कर रही थी क्योंकि इसके बकौल इसकी जान तो छूट गई थी, लेकिन इन सब में सुमामा ने इसका बहुत गहरा असर लिया था। वो बात बात में बस मुतीबा को ही याद करता था। 3 दिन वो बस मुतीबा का ही इंतज़ार करता रहा, मगर वो ना आई। तब सुमामा ने खाना पीना और स्कूल जाना छोड़ दिया। वो किसी से बात भी नहीं कर रहा था, बस हर वक्त गुमसुम सा रहता। पूछने पर बस एक ही रट लगाता कि परी को बुलाओ, मुझे परी से बात करनी है। और इसका ये असर हुआ कि सुमामा बीमार पड़ गया। वो न खाना खाता था और ना ही किसी से बात करता था। हर वक्त बस बेड पर ही पड़ा छत को घूरता रहता था। सुमामा की हालत देखकर सभी उसके लिए बहुत परेशान हो गए थे। इन्हें अब समझ आई थी कि मुतीबा उसके लिए कितनी अहम थी। वो मुतीबा के लिए बहुत पॉजिटिव था। हदीका से अपने लाडले बेटे की ये हालत देखी नहीं जा रही थी। फारिस को सुमामा की हालत के बारे में पता चला तो वो परेशान सा उसे देखने चला आया, लेकिन सुमामा ने उससे मिलने तो दूर की बात, इसकी तरफ चेहरा उठाकर भी ना देखा। सिमी बेटा, आपको क्या हो गया है? इधर देखो मेरी तरफ। आप मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे? फारिस ने इसका चेहरा अपनी तरफ करना चाहा तो वो चीखने चिल्लाने लगा। चाचू चले जाएं आप यहाँ से। आप ना वादे खिलाफी की, मैं आपसे बिल्कुल भी बात नहीं करूँगा। आपने मेरी परी को डांटा, वो बहुत रो रही थी। आपकी वजह से वो मुझसे नाराज़ हो गई हैं और मुझसे मिलने भी नहीं आ रही। आप बहुत गंदे हैं। आई हेट यू चाचू, मैं आपसे बहुत नाराज़ हूँ। डोंट टेम मी। सुमामा ने अपना चेहरा उसकी तरफ से मोड़ लिया था। फारिस ने बेबसी से उसे देखा, जो उसकी तरफ से अपना चेहरा मोड़ चुका था, जिसका साफ मतलब था कि वो इससे सख्त नाराज़ है। फारिस उठकर उसके कमरे से बाहर निकल गया। वो बस अपने कमरे में आकर बेचैनी से टहलने लगा। इससे सुमामा की ये हालत देखी नहीं जा रही थी। वो बहुत बेचैन हो गया था। वो इससे नाराज़ था और ज़िंदगी में ऐसा पहली बार हुआ था कि सुमामा अनस फारिस हदाद अब्दुल्ला से नाराज़ हो गया था। और इन सब की वजह सिर्फ एक लड़की थी, और वो थी मुतीबा जमाल अहमद। फारिस का बस नहीं चल रहा था कि अभी जाकर वो मुतीबा जमाल अहमद को शूट कर दे। हदीका से और इसकी हालत ना देखी गई तो वो अपने ड्राइवर के साथ मुतीबा से मिलने, इसकी मिन्नत समाजत करने उसके घर रवाना हो गई। उसे अब किसी भी तरह से मुतीबा को वापस लाना था, किसी भी तरह से। वो अपने बेटे की खुशी के लिए कुछ भी कर सकती थी। वो उसे नहीं खोना चाहती थी। अगर उसके लिए उसे मुतीबा की मिन्नत समाजत करनी पड़ती, तब भी वो ऐसा ही करेंगे। गाड़ी गली में रुक गई थी। हदीका अपनी चादर ठीक करती गली में दाखिल हुई। मोहल्ले वाले उसे हैरत से देख रहे थे। ड्राइवर के बताने पर वो सलीम के घर में दाखिल हुई। आज मुतीबा ने मशीन लगाई हुई थी। कुक अब हमेशा की तरह अपनी माँ के घर गई हुई थी। बच्चे स्कूल में थे, सलीम दफ्तर में था और पूरे घर में सिर्फ मुतीबा ही थी। वो कपड़े तार पर फैला रही थी, तभी उसने हदीका को अपने घर में दाखिल होते देखा। पहले तो उसे यकीन ही नहीं आया, लेकिन हदीका के करीब आने पर उसे यकीन हो चला था कि ये इसका वहम नहीं है। भाभी, आप यहाँ? वो हदीका से गर्मजोशी के साथ लिपट गई। वो बहुत खुश हुई थी हदीका के यहाँ पर आने से। भाभी, आप यहाँ कैसे? आइए, अंदर आइए ना। मुतीबा उसे अंदर ले आई, उसे बिठाया और सबकी खैरियत पूछने लगी, खासकर सुमामा की। उसे भी इन चंद दिनों में सुमामा की बहुत याद आई थी। एक अजीब सा रिश्ता बन गया था इस नन्हे से बच्चे के साथ उसका। भाभी, सुमामा कैसा है? सुमामा का सुनकर हदीका की आंखें नम हो गई। भाभी, क्या हुआ है? सिमी ठीक तो है ना? मुतीबा घबरा ही गई थी। हदीका ने सर नफी में हिलावा। क्यों, क्या हुआ है उसे? बताए ना भाभी। मुतीबा का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। हदीका ने इसके सामने अपने दोनों हाथ छोड़ दिए। भाभी, ये आप क्या कर रही हैं? प्लीज। मुतीबा ने जल्दी से हदीका के जुड़े हुए हाथ नीचे किए। मुतीबा, तुम वापस आ जाओ। देखो, मैंने तुम्हें सिमी की ट्यूटर नहीं बल्कि अपनी छोटी बहन माना है। मैं जानती हूँ कि फारिस ने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, लेकिन इसकी सजा एक मासूम बच्चे से क्यों मिल रही है? तुम सिमी से बहुत प्यार करता है सिमी तुमसे मुतीबा। वो तुम्हें बहुत याद करता है। तुम्हारे लिए वो फारिस से भी नाराज़ हो गया है। वो बहुत बीमार है, ना खाना खा रहा है और ना ही किसी से कोई बात कर रहा है। बस एक ही रट लगा रखी है कि मुझे परी से मिलना है। परी को बुलाओ। हदीका ये कहते हुए रो पड़ी थी। वो बहुत बीमार है मुतीबा। वो मेरा एक ही बेटा है, मैं उसे खोना नहीं चाहती। प्लीज़ आ जाओ, वरना उसे कुछ हो जाएगा। मुतीबा ये सुनकर तड़प गई थी। नहीं नहीं, सिमी को कुछ भी नहीं होगा।
میں اسے کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ یہ کہتے ہوئے اس کے آنسو ٹوٹ کر مطیبہ کے گال پر آ گرے تھے۔ میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ وہ جلدی سے اندر گئی اور اپنی چادر اوڑھ کر آ گئی۔ چلیں بھابھی۔ حدیقہ نے حیرت سے اس پاگل لڑکی کو دیکھا جو گیلے کپڑوں کے ساتھ اس کے ساتھ چلنے کو تیار ہو گئی تھی۔ لیکن مطیبہ اپنے کپڑے تو بدلو۔ نہیں بھابھی، میں ٹھیک ہوں، آپ چلیں میرے ساتھ۔ میں سمی کو مزید انتظار نہیں کروا سکتی، یہ کہہ کر مطیبہ گھر سے نکل گئی۔ پیچھے کھڑی حدیقہ اس پیارے سے دل والے لڑکی کے بارے میں سوچ کر مسکرا دی۔ سچ میں وہ بہت پیاری تھی، سب کی فکر کرنے والی۔ وہ بھی اس کے پیچھے بھی باہر نکل آئی۔ ان کی گاڑی جو ہی عبداللہ ہاؤس میں داخل ہوئی، مطیبہ جلدی سے فوراً اتر کر اندر کی طرف بھاگی۔ گاڑی سے نکلتی حدیقہ ٹیرس پر کھڑا فارس سداد اور باقی سب ملازم حیرانگی سے اس لڑکی کو دیکھ رہے تھے جو اندر کی طرف دوڑ کر گئی تھی۔ مطیبہ سماما کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آئی۔ سماما بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ ان 4 دنوں میں وہ بالکل ہی بدل گیا تھا۔ چہرے پر نکاہت اور کمزوری واضح نظر آ رہی تھی۔ چہرہ زرد پڑ گیا تھا۔ سماما، میری جان، میرا پرنس، یہ تم نے اپنی کیا حالت بنا رہی ہے؟ مطیبہ اسے خود کے ساتھ لگاتے ہوئے بولی۔ پری آپ آ گئیں؟ سماما کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ مضبوطی سے اپنے دونوں ہاتھ مطیبہ کے کمر میں ڈالے اس کے ساتھ لپٹ گیا اور رو رہا تھا۔ ہاں میری جان، آپ کی پری آ گئی، وہ نم آنکھوں کے ساتھ سماما کا سر چومتے ہوئے کہنے لگی۔ مطیبہ کے آنسو سماما کے بالوں پر گر رہے تھے۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر مطیبہ کو بہت رونا آ رہا تھا۔ وہ اسے کس کر پکڑے ہوئے تھا۔ پری، آپ مجھے چھوڑ کر مت جانا۔ ہرگز بھی نہیں میری جان، میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ اب تو خوش ہونا؟ ہاں، تھینک یو سو مچ پری۔ چاچو بہت برے ہیں، انہوں نے آپ کو پنش کیا اور آپ کو رلایا بھی۔ میں ان سے ناراض ہوں اور بات بھی نہیں کر رہا۔ مطیبہ نم آنکھوں سے مسکرائی۔ میرا پیارا لٹل پرنس۔ دروازے پر کھڑی حدیقہ ان دونوں کی پیار بھری باتیں سن کر نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ تھینک یو سو مچ مطیبہ، تم نے یہاں آ کر مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، وہ مطیبہ سے بولی۔ پلیز بھابھی، آپ شکریہ ادا کر کے مجھے شرمندہ نہ کریں۔ سمی مجھے خود بھی بہت زیادہ عزیز ہے، میں اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں، اس لیے تم میری جان بھی حاضر ہے۔ کیوں سمی؟ سماما نکاہت زدہ چہرے کے ساتھ مسکرا دیا۔ اب میں آ گئی ہوں تو پھر جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ۔ مطیبہ اپنی انگلیوں سے اس کے بال سنوارتے ہوئے بول رہی تھی۔ بھابھی، کھانا لے آئیں، آج میں اپنے ہاتھوں سے لٹل پرنس کو کھانا کھلاؤں گی، کھاؤ گی نا کھانا؟ سماما نے جلدی سے سر اس بات میں ہلایا، جس پر مطیبہ اور حدیقہ دونوں مسکرائیں۔ گڈ بوائے، اس کے بعد آپ کو ایک بہت سی اچھی سٹوریز بھی سناؤں گی، ٹھیک ہے؟ مطیبہ نے اسے خود سے لگا لیا۔ حدیقہ کمرے سے نکل گئی۔ تھوڑی دیر بعد مطیبہ اپنے ہاتھوں سے نوالے بنا بنا کر اس کو کھانا کھلا رہی تھی اور سماما بھی بڑے مزے سے اس کے ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر حدیقہ کے دل میں ایک سکون سا اترنے لگا۔ اب سماما تھوڑی دیر پہلے والا سماما کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا، اور یہ مطیبہ کی اچھی صحبت اور محبت کا ہی اثر تھا۔ وہ جان چکی تھی کہ مطیبہ سماما کے لیے کتنی امپورٹنس رکھتی ہے۔ وہ وہاں سے سیدھی فارس کے کمرے میں چلی آئی اسے وارن کرنے کے لیے۔ اسے فارس کو خبردار کرتے ہوئے کہا، اب چونکہ مطیبہ واپس آ گئی ہے تو برائے مہربانی اس سے دور ہی رہنا۔ اگر تم نے پھر سے ایسی کوئی حرکت کی نا تو پھر میں بھی اس گھر سے سماما کو لے کر چلی جاؤں گی۔ فارس کا تو منہ ہی کھل گیا تھا حدیقہ کی یہ دھمکی سن کر۔ ایک پرائی لڑکی کے لیے اتنی محبت کہ انہیں اپنا پیارا دیور ہی اب ان کے لیے کچھ بھی نہیں۔ ہاں، حد ہے ویسے۔ اس سے اس چالاک لڑکی پر بے حد غصہ آ رہا تھا جو آہستہ آہستہ اس کے سارے گھر والوں کے دلوں پر قبضہ کرتی جا رہی ہے۔ یہ معصوم لڑکی تو کچھ زیادہ ہی معصوم بن رہی ہے میرے گھر والوں کے لیے، مجھے ہی کچھ کرنا ہوگا۔ فارس نے کچھ سوچا اور پھر سماما کے کمرے کی طرف چل دیا۔ سماما مطیبہ کی گود میں سر رکھے ہوئے لیٹا ہوا تھا اور مطیبہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتی اسے سٹوری سنا رہی تھی۔ پھر وہ خوبصورت سی شہزادی اس محل میں داخل ہو گئی۔ وہ محل اتنا شاندار تھا کہ اس کا تو حیرت سے منہ ہی کھل گیا۔ وہ محل کو دیکھتی ہوئی آگے جا رہی تھی، تبھی اسے ایک کمرے کا دروازہ کھلا ہوا دکھائی دیا۔ پھر کیا ہوا پری؟ پھر وہ شہزادی اس کمرے میں داخل ہو گئی۔ وہ کمرہ بے حد خوبصورت تھا۔ وہ کمرے کو دیکھنے میں اتنی مگن تھی کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کے پیچھے کون آن کھڑا ہے۔ فارس جو کہ کھلے ہوئے دروازے سے کمرے میں داخل ہو رہا تھا، مطیبہ کی بات سن کر وہیں پر ہی رک گیا۔ پھر کیا ہوا پری؟ کون تھا شہزادی کے پیچھے؟ سماما کو اس سٹوری میں دلچسپی پیدا ہو رہی تھی۔ وہ شہزادی جو ہی پیچھے مڑی،
اس کی چیخیں نکل گئی۔ وہ کیوں؟ کیونکہ اس شہزادی کے پیچھے ایک بہت خوفناک کالا دیو کھڑا تھا۔ اس نے شہزادی کے بازو سے سختی سے اس کو پکڑ لیا۔ وہ اس پر شدید غصہ ہو رہا تھا کہ شہزادی کیوں اس کے محل میں اور خاص کر اس کے کمرے میں اس کی اجازت کے بنا داخل ہوئی ہے۔ تو شہزادی خوف سے رونے لگ گئی۔ یہ سن کر فارس نے اپنی مٹھیاں بھینج لی تھیں۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ مطیبہ اسے کالا خوفناک دیو اور خود کو خوبصورت شہزادی کہہ رہی ہے۔ اس سے مزید اور سنا نہ گیا اور تیزی سے اس کے پاس آیا۔ یہ تم بچے سے کیا بکواس کر رہی ہو؟ فارس کو دیکھتے ہی مطیبہ جلدی سے اپنا اسکارف ٹھیک کرتی ہوئی سیدھی ہو کر بیٹھ گئی اور ثمامہ بھی اسے دیکھ کر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ مطیبہ اس کے چہرے کی طرف دیکھنے سے کترا رہی تھی۔ میں نے اب کیا کر دیا؟ وہ منمنائی۔ یہ بچے سے کیسی بکواس کر رہی تھی؟ کون سی بکواس؟ میں تو سمی کو سٹوری سنا رہی تھی۔ ثمامہ اپنے دونوں بازو پاس بیٹھی مطیبہ کے کمر کے گرد ڈال کر سختی سے اس کے ساتھ چمٹ گیا اور خوفزدہ سی نگاہوں سے پاس کھڑے فارس کو دیکھ رہا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں پھر سے فارس اس کی پری کو ڈانٹ نہ دے اور کہیں مطیبہ اسے پھر سے دوبارہ چھوڑ کر نہ چلی جائے۔ فارس نے ثمامہ کا یہ خوف نوٹ کیا تھا۔ وہ آگے بڑھا تو ثمامہ نے اپنی گرفت مزید مطیبہ کی کمر کے ساتھ سخت کر دی تھی۔ وہ مطیبہ کے سینے سے لگا خوفزدہ سی نگاہوں سے فارس کو دیکھ رہا تھا۔ چاچو پلیز میری پری کو کچھ مت کہیں ورنہ پری مجھے چھوڑ کر چلی جائے گی، پلیز چاچو۔ وہ رو دینے والا تھا۔ چاچو کی جان، چاچو آپ کی پری کو کچھ بھی نہیں کر رہا۔ وہ لفظ پری پر یوں چپا چپا کر ادا کر رہا تھا جیسے مطیبہ اس کے دانتوں کے نیچے ہو۔ میں تو آپ کی پری سے ایکسکیوز کرنے آیا تھا۔ وہ مطیبہ کو دیکھتے ہوئے بولا، آئی ایم سوری۔ کتنی مشکل سے اس کے منہ سے یہ 3 الفاظ ادا ہوئے تھے۔ اس نے سب صرف اور صرف ثمامہ کی وجہ سے ہی کیا تھا۔ وہ ثمامہ کو دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا، آپ تو خوش ہو نا میری جان؟ ثمامہ نارمل ہوا تھا اور آہستہ سے سر بات میں ہی ڈالتا تھا۔ اس کی گرفت بھی مطیبہ پر ہلکی ہوئی تھی۔ ثمامہ کو یوں دیکھ کر فارس کا دل مطمئن ہو گیا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور جھک کر ثمامہ کے سر کو چوم لیا۔ گڈ بوائے۔ وہ اس کا سر تھپکتے ہوئے مسکرا کر بولا۔ مطیبہ اس کے قریب ہونے پر نامحسوس طریقے سے پیچھے کو ہوئی تھی۔ وہ تھوک نگلتے ہوئے اس کی پیٹھ کو گھور کر رہ گئی۔ مطیبہ کا خود سے کترانا فارس نے بہت اچھی طرح سے نوٹ کیا تھا۔ وہ ثمامہ کا سر تھپکتے ہوئے سیدھا ہوا۔ مطیبہ نے بڑی ہمت کر کے اس کی طرف دیکھا تھا، لیکن فارس نے غصیلی نگاہ سے جوں ہی مطیبہ کو دیکھا، مطیبہ نے جلدی سے نگاہیں پھیر لی۔ فارس اسے گھوری سے نوازتا کمرے سے نکل گیا تھا۔ مغرور، ہٹلر، ظالم دیو کہیں کا۔ مطیبہ اسے چاہتے ہی بڑبڑائی تھی۔ ثمامہ اس کی یہ بڑبڑاہٹ سن کر مسکرا پڑا۔ اوئے، کہیں تم نے میری باتیں سن تو نہیں لی؟ مطیبہ نے اسے گھورا۔ ثمامہ نے سر اس بات میں ہلایا تو مطیبہ اپنی زبان دانتوں تلے دبا گئی۔ آپ ڈرے مت پری، ثمامہ جلدی سے بولا۔ اب ہم دونوں پارٹنر ہیں اور پارٹنرز تو رازدان ہوتے ہیں۔ میں چاچو کو کچھ بھی نہیں کہوں گا کیونکہ میں آپ کا پارٹنر ہوں۔ ویسے آپس کی بات ہے پارٹنر، میں بھی آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں۔ یو نو چاچو از ہٹلر اینڈ ظالم دیو۔ وہ دونوں پارٹنر تالی مار کر ہنسے۔ مطیبہ نے بہت سا وقت ثمامہ کے ساتھ گزارا اور پھر وہ اپنے گھر جانے کے لیے تیار ہوئی۔ یہ دیکھ کر ثمامہ اداس ہو گیا، لیکن مطیبہ نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ کل دوبارہ ضرور آئے گی، جس سے ثمامہ بھی مطمئن ہو گیا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کی پری کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتی۔ مطیبہ نے جاتے ہوئے حدیقہ سے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنا فیصلہ واپس لے رہی ہے۔ وہ کل سے دوبارہ ثمامہ کو پڑھانے کے لیے آئے گی۔ جب رات کھانے پر حدیقہ نے ان سب کو مطیبہ کا فیصلہ سنایا تو سبھی بہت زیادہ خوش ہوئے تھے۔ ثمامہ آج بہت خوش نظر آ رہا تھا اور وہ کھانا بھی بہت دلجمی سے کھا رہا تھا۔ اسے خوش دیکھ کر سبھی کو اندازہ ہو گیا تھا کہ مطیبہ ثمامہ کے لیے کتنی اہمیت رکھتی ہے۔ کھانے کے بعد حداد صاحب نے فارس کو اپنے حضور پیش ہونے کا حکم دیا تھا۔ جی ڈیڈ، آپ نے بلایا؟ وہ اپنے باپ کے سامنے ادب سے کھڑا تھا۔ ہاں برخوردار، اب جب کہ بچی نے اپنا فیصلہ بدل لیا ہے تو مجھے تمہاری طرف سے کوئی بھی شکایت نہ ملے۔ یہ اس بچی کا بڑا دل ہے جو اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ حدیقہ بیٹی کے کہنے پر یہاں چلی آئی ہے۔ بے فکر رہیں آپ سب لوگ، میں سب سمجھ گیا ہوں۔ میں آپ سب لوگوں کی اس چہیتی معصوم بچی کو کچھ بھی نہیں کہوں گا۔ وہ ایک لفظ پر چبا چبا کر بولا تھا۔ پتہ نہیں اس بچی نے آپ سب لوگوں پر کون سا جادو کر دیا، جسے دیکھو بس اس معصوم بچی کی ہی نام کی رٹ لگا رکھی۔ آپ لوگ اس معصوم بچی کی محبت میں اپنے اس معصوم بچے کو ہی بھولتے جا رہے ہیں۔ وہ اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے خفگی سے شکایت کر گیا تھا، جس پر وہ سب مسکرائے بغیر نہ رہ سکے۔
दादा अबू, चाचू ने ना परी से माफ़ी मांगी थी और परी ने भी चाचू को माफ़ कर दिया। सुमामा फारस को देखते हुए इन सब से गोया हुआ। सबके मुंह हैरत से खुल गए थे। ये सुनकर फारस खसियाना सा होकर इधर उधर ही बिला वजह देखने लगा। ये तो कमाल ही हुआ। इस सदी का सबसे बड़ा वाक़या रूनुमा हुआ था कि फारस हद्दाद साहब ने मुतीबा जमाल से माफ़ी मांगी थी, वरना फारस हद्दाद साहब और वो भी किसी से माफ़ी मांगे? इम्पॉसिबल। फारस ने इन सबको खुद को देखते पाया तो अपनी निगाहें बिला वजह ही इधर उधर घुमाई। इन सब के होंठों पर दबी दबी मुस्कुराहट थी। फारस ने इन सबको यूं मुस्कुराते देखकर वहां से भाग जाने में ही आफियत जानी। इससे पहले कि सुमामा कुछ और कहते, इसका यहाँ से भाग जाना ही बेहतर था। कमरे में आकर वो गहरी गहरी सांस लेने लगा। ओह, ये लड़की मुझसे और क्या क्या करवाएगी। अभी तो आए हुए इसे 1 महीना भी नहीं हुआ। न जाने आगे क्या होगा मेरा। मेरे घर वाले ही मुझे भूलते जा रहे हैं इस मासूम बच्ची की मोहब्बत में। फारस को अपनी फिक्र होने लगी थी कि वो लड़की इसे दीवार से लगाती जा रही है। ये सब इन सब के लिए हैरत अंगेज था। वाकई में फारस सब बदलने लगा था और उसे ये सब मुतीबा की वजह से होता हुआ महसूस हो रहा था। मुतीबा इनके लिए और ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गई थी क्योंकि अब सुमामा के साथ फारस का भी मुस्तकबिल उस लड़की के साथ जुड़ गया था। उन्होंने शिद्दत से दुआ की थी कि काश फारस बदल जाए, वो पुराना वाला फारस आ जाए। कोकब जब घर आई तो उसे मुतीबा कहीं भी न नजर आई। उसने जाकर मोहल्ले वालों से पूछा तो उन्होंने बताया कि एक औरत बड़ी सी गाड़ी में आई थी और मुतीबा को अपने साथ लेकर गई। मुतीबा जब घर आई तो कोकब इससे बाज़पुर्स करने लगी कि वो किसके साथ गई थी। मुतीबा ने इस पर साफ लफ्ज़ों में जाहिर कर दिया था कि वो कल से दोबारा जाकर सुमामा को पढ़ाएगी। ये सुनते ही कोकब का गुस्सा फ़ौरन से उड़न छू हो गया। अरे, ये तो तुमने बहुत ही अच्छा फ़ैसला दिया। तुमने बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला दिया है। मुतीबा इस लालची और खुदगर्ज औरत को अफसोस से देखने लगी। कितनी सेल्फिश है ये औरत। इसे मेरी वो बातें अच्छी लगती हैं जिनसे इन्हें हमेशा फ़ायदा हासिल होता है। ओह, अल्लाह बचाए ऐसे लोगों से, मुतीबा दिल में सोच कर रह गई। मुतीबा ने दोबारा से सुमामा को पढ़ाने का सिलसिला शुरू कर दिया था। 1 घंटा उसे पढ़ाती और बाकी का वक्त वो इसके साथ कोई ना कोई खेल खेलती जिससे सुमामा इंटरटेन होता। अक्सर औकात वो हदीका के साथ भी वक्त गुजारती थी। उस 1 महीने में उसकी हदीका के साथ बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। हदीका उसे अपनी छोटी बहन की तरह ट्रीट करती और मुतीबा भी खुलकर उसके साथ बातें करती थी। कभी कभार वो किचन में जाकर हदीका के साथ काम में हाथ भी बटा लेती थी और कभी कभार फातिमा के साथ भी उसकी हल्की फुल्की गुफ्तगू होती रहती। मुतीबा इनके घर के एक फ़र्द की तरह अहमियत इख्तियार कर गई थी। उस दिन के बाद फारस का इसके साथ दोबारा सामना नहीं हुआ था। मुतीबा ने भी शुक्र अदा किया था। एक दिन वो किचन में हदीका के साथ खड़ी बातें कर रही थी कि हदीका अपने और इसके लिए चाय बना रही थी और वो पास ही खड़ी थी। उसने अचानक से फारस का तस्करा छेड़ दिया। वैसे भाभी, आपका ये देवर इतना सड़ूक, खड़ूस, मगरूर और गुस्सीला क्यों है? कहीं से भी नहीं लगता कि वो अनस भाई के छोटे भाई और सर अब्दुल्ला के बेटे हैं। कहाँ से उठा लाए हैं आप ऐसे इंसान को जिसकी नाक पर हमेशा से गुस्सा ठहरा रहता है? हदीका ने उसकी बात पर कहकहा लगाया था। सही पहचाना तुमने मुतीबा। मुतीबा भी उसके साथ ही हंस दी। वो नहीं जानती थी कि पीछे किचन में दाखिल होते फारस हद्दाद अब्दुल्ला ने इसके ये मीठे अल्फाज सुन लिए थे। उसे इस लड़की पर बड़ा गुस्सा आया था जो ज़ोर ज़बरदस्ती इसकी ज़ात में मुदाखलत कर रही थी। वह इसके पीछे आकर बोल पड़ा, क्यों मोहतरमा, तुम्हें कोई मसला है क्या मुझसे? तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो रही है? मैं जैसा भी हूँ खुद के लिए हूँ ना। मुतीबा उसकी आवाज़ सुनकर उछल ही पड़ी थी। ओ मेरे खुदा, ये कहाँ से आ गया। वो जल्दी से हदीका के पीछे छुप गई। मुतीबा की इस हरकत पर हदीका ने अपनी उमड़ आने वाली मुस्कुराहट दबा दी थी। फारस इसे घूरता हुआ फ्रिज की तरफ बढ़ा और अब वो फ्रिज खोलकर पानी की बोतल निकाल रहा था। वो पानी की बोतल निकालते हुए हदीका के पीछे छुपी खड़ी मुतीबा को देखते हुए दोबारा गोया हुआ। अपने काम से काम रखो, मेरी ज़ात में उलझने की कोशिश मत करो, समझी तुम? मुतीबा ने जल्दी से सरस बात में हिलाया था। उसे देखकर तो इसका खून ही खुश्क होने लगा था। फारस पानी की बोतल लेकर किचन से निकल गया। उसके जाते ही मुतीबा ने सुकून की लंबी सांस खींचकर खुद को पुरसकून किया। हदीका की हंसी निकल गई मुतीबा की यह हालत देखकर। क्या भाभी, एक तो आपके ये हिटलर दियो भी हर बार मुझ मासूम का सांस निकाल देते हैं। वो अपने सीने पर हाथ रखते हुए फारस की शिकायत करते हुए बोली। हदीका इनकी नोक-झोंक से खूब महसूस हो रही थी। हदीका चाय कपों में डालने लगी तो मुतीबा कुछ सोचते हुए फिर से गोया हुई। वैसे भाभी, इस हिटलर को अपने सिवा कोई दूसरा दिखाई क्यों नहीं देता? फारस ऐसा नहीं था। खुद तो वो बहुत चुलबुला, हंसमुख और बहुत शरारती हुआ करता था।
अच्छा, मगर इन्हें देखकर ऐसा लगता तो नहीं है। मुतीबा को जैसे यकीन नहीं आया था। हदीका ने एक ठंडी आह भरी। एक हादसे ने हम सबकी और खासकर फारिस की जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल कर रख दी। कैसा हादसा भाभी? हदीका ने एक कप मुतीबा की तरफ बढ़ाया जिसे मुतीबा ने शुक्रिया के साथ ले लिया और दूसरा कप वो उठाकर किचन से निकलकर लाउंज में चली आई। मुतीबा भी इसके पीछे लाउंज में आई थी। अब वो दोनों अपने कप सामने टेबल पर रखकर सोफे पर बैठ गई थी। हाँ तो भाभी, आप किसी हादसे का जिक्र कर रही थी। कैसा हादसा था वो? मुतीबा को इसमें दिलचस्पी पैदा हुई। इससे पहले कि हदीका उसे कुछ बताती, तभी बाहर से किसी की हील्स की आवाज़ सुनाई दी। कोई इनकी तरफ आ रहा था। मुतीबा ने देखा, वे खूबसूरत सी इंतहाई मॉडर्न लड़की थी जिसने ब्लू जीन्स पर वाइट शर्ट पहन रखी थी। बाल खुले हुए थे, आंखों पर ब्लैक ग्लासेस लगाए वो एक अदा से हाई हील से टिक टिक करके इंतहाई गरूर से इनके पास आई थी। उसके हाथ में इनविटेशन कार्ड था। अरे यशु, तुम यहाँ? उसने बालों को पीछे की तरफ झटका देते हुए बड़े मगरूराना अंदाज में कहा। हाँ, मैं ईशल मुराद, ये इनविटेशन कार्ड देने आई थी। हदीका इसके हाथ से वो कार्ड लेते हुए कहने लगी। किस चीज़ का इनविटेशन कार्ड है? वो कार्ड खोलकर देखने लगी। मेरा रिश्ता तय हो चुका है, मंगनी है इस हफ्ते को मेरी। पानी की बोतल देकर किचन की तरफ जाते फारिस के कदम रुके थे ईशल की ये बात सुनकर। वो गर्दन मोड़कर ईशल को देखने लगा। ईशल ने भी गर्दन मोड़कर तमस्खर से फारिस को देखा था। इसके होंठों पर तंज भरी मुस्कुराहट थी जिसे वो इसका मजाक उड़ा रही हो। भाभी, आप जानती हैं, वो लड़का बहुत हैंडसम है जिसके साथ मेरी मंगनी हो रही है। मैंने उसे खुद पसंद किया। वो कह तो हदीका को रही थी लेकिन इसकी निगाहें सामने खड़े फारिस पर थीं। वो अपने माँ बाप का इकलौता बेटा है, बहुत स्मार्ट, बहुत हैंडसम और वेल एजुकेटेड है। इस हफ्ते को मेरी मंगनी है, आप सब लोग ज़रूर इनवाइटेड हैं और आप सब ने ज़रूर आना है। ईशल ने फारिस को देखते हुए कहा। और फारिस? अब वो फारिस से मुखातिब थी। तुमने तो ज़रूर आना है, तुम आओगी ना मेरी मंगनी पर? वो हंसी जैसे वो इसका मजाक उड़ा रही हो। फारिस की पकड़ हाथ में पकड़ी बोतल पर सख्त हुई थी। मुतीबा होनक बनी इन तीनों को बारी बारी देख रही थी। इसकी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था कि आखिर माजरा क्या है। फारिस ने वो बोतल पूरी कुव्वत के साथ दीवार पर दे मारी थी जिससे इस लड़की को कुछ नहीं हुआ था। अलबत्ता मुतीबा की डर से चीख निकल गई थी। वो जल्दी से सोफे से उठकर खड़ी हो गई। फारिस को यूं गुस्से में देखकर ईशल की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। फारिस ने जब्त से अपनी मुठ्ठियां भींच ली थी। मुतीबा की वजह से उस लड़की को कुछ नहीं कह पा रहा था, वरना उसे अच्छी तरह से सबक सिखाता। वो गुस्से से तन फन करता वापस अपने कमरे में चला गया और दरवाज़ा इतनी ज़ोर से बंद किया कि इसकी आवाज़ इन तीनों ने भी सुनी थी। ईशल हंस पड़ी। रस्सी जल गई पर बल न गया। न जाने इस लड़के को किस चीज़ का इतना घमंड है। जिस चेहरे पर वो घमंड किया करता था, अब तो ऐसा कुछ भी नहीं है इसके पास जिस पर वो घमंड कर सके। ईशल इंतहाई हकारत से बोली थी। मुतीबा को न जाने क्यों वो खूबसूरत चेहरे वाली लड़की चुड़ैल की तरह मालूम हो रही थी। उसे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी और ना ही उसके ये जहरीले अल्फाज जो वो फारिस के लिए इस्तेमाल कर रही थी। ईशल की अचानक ही मुतीबा पर नज़र पड़ी थी। मासूम और खूबसूरत सी, मेकअप से पाक बेदाग रोशन चेहरा था। वो उससे भी ज़्यादा खूबसूरत लड़की थी। सादगी में भी वो इंतहाई हसीन लगती थी। वो न जाने क्यों उस लड़की से जेलस फील करने लगी थी, जैसे वो उसकी रकीब हो। भाभी, कौन है ये लड़की? वो नखवत से बोली। दोस्त है ये मेरी, हदीका ने बताया। ईशल मुतीबा का सरतपा जायज़ा लेते हुए इंतहाई हकारत से बोली। ये आप मिडिल क्लास घरानों की लड़कियों से कब से दोस्ती करने लग गई? हदीका ज़ब्त की इंतहाओं पर थी। उसे मुतीबा के लिए ईशल के ये अल्फाज बिल्कुल भी पसंद नहीं आए थे, लेकिन जब हदीका बोली तो चेहरा किसी भी तासुर से पाक था। हम आ जाएंगे, अब तुम यहाँ से जा सकती हो ईशल मुराद। इससे पहले कि फारिस कुछ गलत कह दे और तुम्हें अच्छा ना लगे, इसलिए बेहतरी इसी में है कि तुम यहाँ से चली जाओ। ईशल ने अपने कंधे उचकाए जैसे कह रही हो, मुझे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे भी कोई शौक नहीं है इधर बैठने का और ना ही मैं इधर बैठने आई थी। मेरा काम सिर्फ कार्ड देने का था। आई होप कि आप लोग मेरी मंगनी पर ज़रूर आएंगे। और हाँ, वो जाते जाते पलटी, फारिस को ज़रूर लेते आइएगा ताकि वो मेरे फियांसी को बहुत अच्छी तरह से देख ले। वो दिल जला देने वाली मुस्कुराहट हदीका की तरफ उछालते हुए हाई हील से टिक टिक करती वहाँ से चली गई। इन दोनों के सामने टेबल पर रखी चाय इनके नजरे करम की राह देखते देखते अब ठंडी हो चुकी थी। हदीका दोनों हाथों से सर पकड़कर बैठ गई। मुतीबा भी इसके साथ ही बैठ गई थी। भाभी, ये लड़की कौन थी
اور آپ کے دیور اتنا غصہ کیوں کر کے گئے ہیں؟ کیا لگتی ہے وہ آپ کی؟ حدیقہ نے سر اٹھا کر اس کے پاس بیٹھی متیبہ کو دیکھا۔ یہ ایشر مراد ہے، میری کزن۔ کیا؟ متیبہ کا منہ کھل گیا۔ لیکن وہ تو کسی بھی طرح سے آپ کی کزن نہیں لگتی۔ ہاں، صحیح کہا تم نے۔ دراصل میرے پاپا، انس کے پاپا اور ایشر کے پاپا آپس میں کزن ہونے کے ساتھ بیسٹ فرینڈ اور بزنس پارٹنرز بھی ہیں۔ یہ جو تمہیں فارس نظر آ رہا ہے نا، یہ پہلے ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ وہ بہت ہینڈسم، شرارتی، چلبلا اور سب کا خیال رکھنے والا تھا۔ زندگی سے بھرپور لڑکا تھا۔ وہ ایشر کو پسند کرتا تھا۔ پھر ہم اس کی پسند پر اس کے گھر رشتہ لے کر گئے تھے، اور یوں وہ دونوں منگنی کے رشتے میں بن گئے۔ ہم نے ان کی منگنی بہت دھوم دھام سے کی تھی، سب بہت خوش تھے۔ لیکن پھر ہمارے گھر کی خوشیوں کو کسی حاسد کی نظر لگ گئی۔ ایک رات گھر آتے ہوئے فارس کا ایک بہت ہی خطرناک ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ گاڑی کے شیشے ٹوٹ کر اس کے پورے چہرے اور جسم میں گھس گئے تھے۔ وہ ہاسپٹل میں پڑے زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا۔ وہ ہم سب کا چہیتا اور لاڈلا تھا۔ پھر ہم سب اس سے بہت پیار کرتے تھے۔ ڈاکٹر نے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ سر پر شدید چوٹ لگنے کی وجہ سے وہ کوما میں بھی جا سکتا ہے، لیکن اللہ نے ہماری دعائیں سن لی اور 5 دن کے بعد وہ ہوش میں آ گیا۔ پر سب کچھ بدل گیا تھا۔ اس کے چہرے سے کانچ کے ٹکڑے تو نکال لیے گئے تھے، لیکن اس کا چہرہ پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ وہ بہت بھیانک ہو گیا تھا۔ یہ کہتے ہوئے حدیقہ کی آواز بھر آ گئی تھی۔ کئی آنسو ٹوٹ کر اس کے گالوں پر بہہ آئے تھے۔ متیبہ کے بھی آنسو نکل پڑے، یوں حدیقہ کو روتا ہوا دیکھ کر۔ وہ بھی اپنے آنسو پر کنٹرول نہ رکھ پائی تھی۔ وہ تو تھی ہی صاف دل کی مالک، اس سے کسی کی تکلیف اور دکھ نہیں دیکھا جاتا تھا۔ فارس مجھے اپنے چھوٹے بھائی کی طرح عزیز تھا۔ اس کا چہرہ پہلے جیسے نہیں رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے امید دلائی تھی کہ اس کی سرجری کرنے سے اس کا چہرہ ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن فارس کسی طور پر بھی اس پر راضی نہیں ہو رہا تھا۔ اس حادثے نے بہت کچھ بدل دیا اور کئی لوگوں کے بھیانک چہرے بھی دیکھنے کو ملے۔ 1 مہینے بعد ایشر اور فارس کی شادی تھی۔ ہم نہیں جانتے تھے کہ ایشر کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ شاید وہ فارس کو اس کے چہرے کے ساتھ اب ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی تھی۔ اس دن فارس بہت خوش تھا، جس دن وہ ان دونوں کا نکاح ہونے والا تھا۔ لیکن عین نکاح کے وقت ایشر مراد نے سب کے سامنے بھرے مجمع میں فارس سے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے یہیں تک بس نہیں کیا بلکہ فارس کی عزت کی دھجیاں تک بکھیر دی۔ بھرے مجمع میں اس کا تمسخر اڑایا، اس کی بے عزتی کی، اس کے چہرے کا مذاق اڑایا۔ وہاں موجود سب لوگ فارس کے چہرے کا مذاق اڑا رہے تھے، اس پر ہنس رہے تھے۔ اس دن فارس کے دل کے کئی ٹکڑے ہوئے تھے، اس کی ذات کی دھجیاں اڑائی گئیں۔ ایشر نے کسی کا بھی لحاظ نہیں کیا اور فارس کا تماشا بنا کر وہاں سے انکار کر کے چلی گئی۔ اس دن فارس پر پینک اٹیک آیا تھا۔ وہ بہت دل برداشتہ ہو گیا تھا، یہاں تک کہ اس نے خودکشی کرنے کی بھی کوشش کی تھی۔ بہت مشکل سے ہم سب نے اس کی اس کوشش سے باز رکھا تھا۔ وہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا اور خود کو ایک کمرے تک محدود کر لیا۔ اس نے باہر نکلنا تک چھوڑ دیا تھا، کیونکہ اس کے بقول لوگ اس پر ہنستے ہیں، اس کے چہرے کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اس نے سب سے رشتہ ناتا توڑ دیا اور ایک کمرے کا ہو کر رہ گیا۔ فارس ایسا نہیں تھا، یہ سب ایشر مراد کا ہی کیا دھرا تھا۔ اسی کی وجہ سے فارس کی آج یہ حالت ہے۔ اس نے فارس جیسے پیارے دل کے مالک کا بہت بری طرح سے دل توڑا تھا۔ اب اسے ہر لڑکی میں ایشر مراد دکھتی ہے، اس لیے وہ لڑکی سے بہت الرجک ہے، کیونکہ وہ ہر لڑکی کو لالچی اور دھوکے باز سمجھتا ہے۔ اس دن بھی اس نے جو کچھ تمہارے ساتھ کیا وہ اسی سب کا ہی ریئیکشن تھا، ورنہ تو سچ تو یہ ہے کہ میرا دیور بہت اچھے دل کا مالک ہے اور سب کی بہت رسپیکٹ کرتا تھا۔ وہ بس خود کو ایسے دکھاتا ہے کہ وہ بہت برا ہے، لیکن اس کا دل آج بھی ویسا ہی پیارا ہے جیسا 4 سال پہلے تھا۔ پلیز تم اس کی کسی بھی بات کا مائنڈ مت کرنا۔ متیبہ نے اپنے نامحسوس طریقے سے بہہ آنے والے آنسو صاف کرتے ہوئے سر اسمات میں ہلایا۔ یہ آنسو فارس کی کہانی سنتے ہوئے اس کی آنکھوں سے بہہ نکلے تھے۔ حدیقہ کو حیرت ہوئی تھی، وہ لڑکی فارس کی تکلیف کا سن کر رو رہی تھی۔ اسے اچنبھا ہوا تھا، کیا کوئی اتنا پیارا بھی ہو سکتا ہے جتنی متیبہ جمال احمد تھی؟ وہ کچھ سوچ کر مسکرائی۔ ہاں، متیبہ جمال احمد سب سے الگ ہے اور سب سے خاص بھی۔ وہ بہت رحم دل اور نرم دل ہے۔ اس کے دل نے یہ اعتراف کیا تھا کہ متیبہ ہی ہو سکتی ہے جو فارس کے ماضی کے سارے دکھوں اور غموں کا مداوع کر سکتی ہے، لیکن یہ ناممکن تھا۔ وہ سر نفی میں چھٹکنے لگی۔ فارس جو کہ سکینہ سے کافی کا کہکنے آ رہا تھا، حدیقہ کی یہ آخری بات سن لی تھی۔ اسے یہ سب بہت ہی برا محسوس ہوا۔ بھابھی، اب آپ اپنے گھر کے پرسنل باتیں بھی اسٹرینجرز کے ساتھ شیئر کریں گی؟ وہ غصے سے بولا۔ کیا آپ اس طرح ان سب کو میرے بارے میں یہ بتا کر میرے لیے ان کی ہمدردی حاصل کرنا چاہتی ہیں؟ کیا میں اتنا گرا پڑا ہوں؟ فارس، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تم غلط سمجھ رہے ہو۔ حدیقہ نے اسے سمجھانا چاہا۔ میں سب سمجھ رہا ہوں بھابھی، آئندہ میری پرسنل باتیں کسی اسٹرینجر کے ساتھ شیئر مت کیجیے گا۔
वो मुतीबा को देखकर एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर बोला था। ये कहकर वो उल्टे पाँव वापस अपने कमरे में चला गया। मुतीबा प्लीज़, इसकी किसी भी बात का माइंड मत करना। हदीका शर्मिंदा सी हो गई थी। जी भाभी, मैं समझ सकती हूँ। वो मुस्कुराई ताकि हदीका की शर्मिंदगी का असर ज़ाइल हो। वो इसे ऐसे दिखाना चाहती थी जैसे उसे फ़ारिस की इन बातों से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है।